बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस के सिलसिला में रेलवे की ज़िम्मेदारियों पर अभी मैं प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब से मुलाकात करके हाज़िर हुआ हूँ। हमारे 7 करोड़ एनुअल पैसेंजर हैं, जिसमें 2 लाख रोज़ाना के हैं, और अब पिछले चंद दिनों में 1,60,000 हो गए कोरोना वायरस की वजह से। तमाम हमने स्टेशनों पर सफाई के इंतज़ामात और जो आलात मुयस्सर हैं उससे मुसाफिरों की चेकिंग कर रहे हैं। क्योंकि स्टेशंस पे रश है, इसलिए फ़ैसला किया है कि लाहौर अप एंड डाउन की तमाम ट्रेनें वाल्टन और कैंट में और कोट लखपत में हर स्टेशन पे ये रुका करेंगी, ताकि लाहौर स्टेशन पे ये रश न बढ़े। इसी तरह कराची की ट्रेनें जो लांडी में, मलेर में, ड्रैग रोड पे भी खड़ी होंगी। रावलपिंडी की तमाम ट्रेनें चकलाला रेलवे स्टेशन पे खड़ी होंगी। और इसकी बुनियादी वजह जो है वो हम चाहते हैं कि स्टेशनों पर ज़्यादा रश न बढ़े। फौरी तौर पर हमने 12 ट्रेनें बंद की हैं। 22 तारीख से 8 करोड़ रुपया हमने रिफ़ंड कर दिया पिछले 3 दिनों में या 4 दिनों में। जो रिफ़ंड इन ट्रेनों का कराना चाहेंगे उनको 100% हम पैसे वापस करेंगे। 25 को हम फिर बैठेंगे और ज़रूरत पेश आई तो 20 ट्रेनें मज़ीद बंद कर देंगे। जो ट्रेनें अप एंड डाउन में बंद की गई हैं, खुशहाल खान खटक, अकबर एक्सप्रेस, सिंध एक्सप्रेस, शाह लतीफ़ एक्सप्रेस और रोही एक्सप्रेस है। इन ऐसी ट्रेनों को हम बंद करने जा रहे हैं जिनके नज़दीक इस वक्त 134 ट्रेनें रोज़ाना चलती हैं। इसमें से 12 के बाद 25 को हम दोबारा बैठेंगे, तो पहली तारीख से 20 ट्रेनें मज़ीद बंद कर सकते हैं। इन तमाम लोगों को जिनकी पहले बुकिंग हुई है वो किसी ट्रेन पर भी उसी बुकिंग के साथ सफ़र कर सकते हैं। और सेकेंडली, जो रिफ़ंड कराना चाहे उनको 100% जो है वो रिफ़ंड भी मिल सकता है। फ्रेट ट्रेनों में उसी तरह हमारी 12 से 15 ट्रेनों तक, कभी 12 चलती हैं, कभी 13, कभी 15 को भी टच करते हैं। सामान की नकलो हमल उसी तरह जारी रहेगी। और ये जो स्टेशनों का इजाफ़ा किया हमने, ये रावलपिंडी, पेशावर, लाहौर और कराची के स्टेशनों पर रश कम करने के लिए किया है। ट्रेनों की सफाई ख़ास तौर पर हम मेंटेन करने जा रहे हैं। रेलवे स्टेशनों को ख़ास तौर पर हम क्लीन कर रहे हैं, और इसके साथ साथ जो मेडिकल इक्विपमेंट हमारे पास है उससे हम पैसेंजरों की स्कैनिंग भी कर रहे हैं। और ये फ़ैसला जल्दी में इसलिए करना पड़ा कि सिंध हुकूमत की भी ये सोच थी कि भी हम ट्रेनों को बंद करें या कम करें। सो हम सारी सूरत हाल पर नज़र किए हुए हैं, और अगर ट्रेन का जो ऑपरेशन है सारा बंद हो जाता है तो हम बिल्कुल, हमारे पास ना पेंशन के वसाइल हैं। मैं सारी कौम को शेयर करना चाहता हूं कि जो हम कमाते हैं वो रेलवे पे खर्च करते हैं। लेकिन आज हमने बहुत रेलवे हुकाम के साथ तफसीली इस पर डिस्कशन की है, जिसके तहत हमने फौरी तौर पर 12 ट्रेनों को 22 तारीख से बंद करेंगे, और अगर ज़रूरत पेश आई तो 25 को फिर बैठेंगे, और मज़ीद 20 ट्रेनें जो हैं वो पहली तारीख को बंद कर दी जाएंगी। मुसाफिरों की पेमेंट 100% उनको रिटर्न है, और किसी भी ट्रेन पर वो सफ़र करना चाहें तो ये एडवांस जो बुकिंग है उस पर अमल हो सकेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर खुशहाल खान खटक के मुसाफिर रहमान बाबा ट्रेन पर सफ़र करना चाहें तो मोस्ट वेलकम होगा। जिस क्लास में उनकी बुकिंग है उस क्लास पे अगर खुशहाल खान खटक वाले या सिंध एक्सप्रेस वाले जिस ट्रेन पर बैठना चाहें वो बैठ सकते हैं। एनी क्वेश्चन? शेख साहब, इसका माली तौर पर बर्डन कितना पड़ेगा, लॉस कितना बर्दाश्त करना पड़ेगा? सारी दुनिया पर बोझ है, और रेलवे इस बोझ को
اٹھانے کے لیے تیار ہے، اور پرائم منسٹر صاحب کے سامنے میں نے ساری صورتحال رکھی ہے، اور اس میں ML1 کا بھی خاص طور پر ذکر کیا ہے، کیونکہ ریلوے کی بیک بون جو ہے وہ ML1 ہے، اور مجھے امید ہے کہ چین کے صدر عنقریب پاکستان آئیں گے، اور ML1 کا فیصلہ بھی عمران خان کی موجودگی میں اور عمران خان کی جستجو سے، اور خاص طور پر میں پلاننگ منسٹری کا اسد عمر صاحب کا بھی مشکور ہوں، اور حفیظ شیخ صاحب کا بھی، ہم تینوں مل کر پرائم منسٹر کی قیادت میں اس ML1 کو ایک آخری شکل دیں گے انشاءاللہ۔ شیخ صاحب اس میں سوال یہ ہے کہ کوئی ایسا حفاظتی انتظامات ممکن نہیں ہے کہ یہ ٹرینیں بند نہ ہوں؟ ابھی تو ہم نے بہت وہ ٹرینیں جو زیادہ جن کے مسافر جو ہیں وہ افیکٹ نہ ہوں، ابھی وہ سلیکٹ کیے ہیں کہ ایک کے پیسنجر دوسری میں بیٹھ کے جا سکیں، جو بڑا شارٹ پیریڈ ٹائم کا ڈفرینٹ ہے، 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کا۔ جو 20 ٹرینیں اور بند کرنے جا رہے ہیں اس سے ٹائم میں فرق پڑے گا، اور اس سے آمدن بھی متاثر ہوگی ریلوے کی۔ شیخ صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت پورے پاکستان کا جو ریلوے کا نظام ہے اس کے اندر سسٹم کے اندر کتنی ٹرینز چلتی ہیں بڑے چھوٹے روٹس پر، اور جو آپ نے راولپنڈی اسلام آباد سے کراچی، لاہور سے کراچی جو مین جو ٹرینز ہیں ان میں سے کتنی بند کی؟ دیکھیں سندھ ہے، خوشحال ہے، اور 134 ٹرینیں چلتی ہیں، 34 بند ہو جائیں گی۔ 100 ٹرینیں ہماری مجبوری ہے، کیونکہ PIA بھی مسافر نہیں اٹھا رہے، اور اس طرح سارا ملک لاک ڈاؤن ہو جائے گا۔ اگر ہم نے یہ 100 ٹرینیں بھی بند کر دی تو سارا ملک ایک نئے مسئلے سے دوچار ہو جائے گا۔ ابھی ہم 34 ٹرینیں بند کرنے جا رہے ہیں، 12 کا اعلان کر رہے ہیں، 20 کے لیے آپ کو سٹینڈ بائی کیا ہے، کیونکہ ان کے ہمارے پاس پیسے ہونے چاہیے ریٹرنز، لوگوں کے ٹکٹ کو ریٹرن کرنے کے لیے۔ شیخ صاحب بند کرنے سے ڈیفینیٹلی نقصان ہوگا ملک کا، تو آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ آپ بھی اسکیننگ کریں تاکہ مسافر آرام سے؟ سب کی اسکیننگ کر رہے ہیں، اسکیننگ کوئی حل نہیں ہے، آپ سے عرض کروں، وہ ایک آلہ سا لگا دیتے ہیں ماتھے پہ، اور اس سے دیکھتے ہیں کہ ٹمپریچر تو نہیں ہے۔ سو جو ایکچولی ٹیسٹنگ ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے ریلوے میں، ویری فرینک۔ یہی ٹیسٹنگ ہے جو PIA کر رہا ہے، ایئرپورٹوں پہ کر رہا ہے، یہی مشینیں ہم نے لی ہیں، ہمارے پاس یہی مشینیں ہیں۔ اگر کوئی یہ کرے کہ ہم ان کی ٹیسٹنگ اور بلڈ ٹیسٹنگ پہ جا سکتے ہیں تو ہم 2 لاکھ لوگوں کی ہر روز، اب 1,60,000 رہ گئے ہیں، ممکن ہے اور یہ کم ہو جائیں 5-10 ہزار، لیکن ہمارے پاس وہی سفر کر رہا ہے جو کہ غریب بھی ہے اور جس نے کسی نہ کسی وجہ سے کراچی پہنچنا ہے۔ تزید اختر صاحب، جی سر۔ آپ کے جو ریلوے کا اسٹاف ہے اس سب کی اسکریننگ وغیرہ ہو گئی ہے، وہ سب ٹھیک ہے؟ سب انہی آلات سے ہو گئی ہے جس سے سارے پاکستان کی اسکریننگ ہو رہی ہے۔ شیخ صاحب آپ اپنے بھی تو اچھے ہاسپٹل ہیں، وہاں پہ کیا ہم نے آفر کی ہے، آج میں بھول ہی گیا یہ بات پرائم منسٹر سے کرنے کی، کہ ہمارے پاس 12 بڑے ہاسپٹل ہیں اور باقی ڈسپنسری ہیں، یہ سب ہم نے آفر کی ہیں، لیکن یہ سارے شہروں میں ہیں ہمارے جو بڑے ہاسپٹل ہیں، اور مین انگریز نے جس وقت یہ ہاسپٹل بنائے وہ سارا گنجان آباد علاقہ تھا، آج وہ گنجان آباد علاقہ ہے اور بڑی پرائم لوکیشن پہ ہیں، لیکن یہ ہم آفر کر چکے ہیں۔ کوئی صوبائی حکومت سندھ کی، بلوچستان کی یا پنجاب کی لینا چاہے تو ہم حاضر ہیں۔ شیخ صاحب، سردار وقار ڈیلی شہر نامہ سے، آپ بڑی اسٹریٹ فارورڈ بات کرتے ہیں، تو کیا ملک لاک ڈاؤن کی طرف جا رہا ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے۔ پرائم منسٹر نے کہا لاک ڈاؤن جن ملکوں میں ہوا ہے اس سے کون سے اثرات ختم ہو گئے ہیں۔ اور دوسرا سر، یہ امپلائیز جو ہیں ان کی سیلریز اگر زیادہ ریلوے بند ہوتی ہے تو اس کا حکومت کیا کرے؟ انشاءاللہ سیلری دیں گے جی، جو تاریخیں طے ہے اس تاریخ پہ سیلری دیں گے۔ پینشن ہم نے اس کیبنٹ میں اور آج بھی کہا ہے کہ ہماری پینشن جو ہے ریلوے کی وہ مرکزی حکومت لے لے۔ اگر مرکزی حکومت لے لے گی پینشن تو ہمارے لیے بہت ساری آسانیاں آ جائیں گی ریلوے میں۔ ظہیر صاحب آخری سوال سمجھ انٹرا ٹریڈ سٹی جو ٹرانسپورٹ ہے پورے ملک میں، بین صوبائی، وہ بھی بند کرنے پہ غور کیا جا رہا ہے۔ ریلوے کی آپ نے 34 ٹرین کی ابھی بات کی ہے، اور پورے ملک کے جو ادارے ہیں سب خسارے میں مجبوری ہے۔ آپ نے کیلکولیشن کیا اگر 34 بند کرتے ہیں تو یہ جو تنخواہ ہے اور پینشن ہے یہ ادا ہو سکے؟ ہوگی انشاءاللہ، یہ ساری اسٹڈی کی ہے، اسٹڈی کر کے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ ٹرینیں بند کرنے سے ریلوے مزدوروں کو اور ریلوے افسروں کو ساری تنخواہیں وقت پہ ملیں گی۔ 4 ارب روپیہ پچھلی سال ہم نے خسارہ کم کیا ہے، ویسے تو ہم نے 10 ارب روپیہ کیا، لیکن ہمارا آئل بڑھ گیا اور ہمارے بہت سارے ایسے ہم نے انجنز کے لیے جو کی پرچیز، اس کی وجہ سے 4 ارب روپے کا خسارہ آن ریکارڈ ہم نے پچھلے سال کم کیا ہے۔ اس سال ابھی کہہ نہیں سکتے، انشاءاللہ
कम से कम खसारा कम ना हुआ तो पूरा ज़रूर होगा। शेख साहब, जिस तरह पूरी कौम आइसोलेशन जो मुतासरीन है, हमें बात गुजरा भी नजर नहीं आ रही, तो कोई लाल हवेली में आइसोलेशन तो नहीं बन जाएगा? आप इसी तरह कौम के सामने चहल पहल करते रहेंगे? मैं इसी तरह लाल हवेली में सोमवार और जुमे को बैठता हूँ, मैं बैठ रहा हूँ। मेरा ये ईमान है कि मौत का एक वक्त है। मेरा ये ईमान है कि जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है। इज़्ज़त, ज़िल्लत, नफ़ा, नुकसान, बीमारी, सेहत, ज़िंदगी, मौत, ये मेरा ईमान है, ये अल्लाह के कब्ज़े में है। मैं उसी तरह कचहरी सोमवार को भी लगाता हूँ और जुमे को भी लगाता हूँ। कोई एहतियात, अल्लाह की एहतियात है, लोगों से मिलना। थैंक यू जी। लास्ट रावलपिंडी स्टेशन के जो सामान की स्कैनिंग की मशीन है वो तो हफ्तों से खराब है, वो ठीक नहीं हो सकती। देखें, इस वक्त तो सबसे ज़्यादा स्कैनिंग जो है इंसानों की है। सामान की स्कैनिंग तो आपको पता है, यहाँ जितने इस्लामाबाद में स्कैनर लगे थे सारे ख़राब हो गए। हमें जो आला मिला है वही सारा आला पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रहा है। और हमारा जो लोग मजाक उड़ा रहे हैं वो PIA के आले भी देख ले और वहाँ के मुसाफिरों की तादाद भी देख लें और हमारे मुसाफिरों की। तमाम हॉस्पिटल ने, जितने हमारे मेडिकल स्टाफ हैं, उन्होंने अपने जो स्टॉल्स हैं, अपनी जो ऑफिसेज हैं, वो अस्पतालों की बजाय स्टेशनों पे शिफ्ट कर दी। थैंक यू।